अली अमीन गंडापुर साहब हैं, उन्होंने कहा है कि बिलावल गवर्नर केपी के लिए गवर्नर हाउस कराची में बना लें या सिंध हाउस में उनको जगह दें। कराची के पार्टी रहनुमाओं को सिंध हाउस में दाखिल नहीं होने दिया गया। गंडापुर ने बड़े इल्ज़ामात लगाए। बिलावल साहब पे ख़ास तौर पे उन्होंने डायरेक्ट जो है वो हिट किया है और कहा है कि हम उसको गवर्नर हाउस में घुसने नहीं देंगे, हम उसे रहने नहीं देंगे। आज गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की हैसियत से मैंने पहला विज़िट कराची का किया, कायद-ए-आज़म के मज़ार पे आए, आपसे बातचीत हो रही है। कल मेरा विज़िट है लाड़काना का नौडेरों का, मैं शहीद ज़ुल्फ़िकार भुट्टो और मोहतरम मेज़ भुट्टो शहीद के मज़ार पे हाज़िरी देनी है और उसके बाद फिर वापस जाना है। तो खैबर पख्तूनख्वा आपको पता है क्योंकि आप इस वक्त कराची में बैठे हैं। इस वक्त जो हालात हैं वो सबके सामने हैं, चाहे वो इकनॉमिकल क्राइसिस पूरे मुल्क में है, खैबर पख्तूनख्वा में भी है। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की कोई इतनी अच्छी नहीं है। आपने देखा कि पिछले दिनों एक जज का अगवा हुआ, फिर लगी सीमेंट फैक्ट्री पे भी एक हमला हुआ, फिर हमारे कस्टम इंटेलिजेंस के छः हमारे भाई एक दिन शहीद हुए, दूसरे दिन शहीद हुए। वक्तन फ़वक्तन हमारे के भाइयों पे, पुलिस के नौजवानों पे टारगेट किलिंग हो रही है, अटैक्स हो रहे हैं, सिविलियन पे हो रहे हैं। तो कोई ख़ास जो है मैं समझता हूँ कि हालात कोई इतने अच्छे खैबर पख्तूनख्वा के लॉ एंड ऑर्डर के नहीं है। मेरी तैनाती और मेरी कोशिश, मैंने पहले दिन भी कहा था हल्फ लेने के बाद कि मेरी कोशिश होगी कि मैं सूबे और मरकज़ के दरमियान पुल का किरदार अदा करूँ, उनको नज़दीक रहूँ, दूर न करूँ। क्योंकि अगर ये दूरियाँ होंगी और खैबर पख्तूनख्वा और मरकज़ में आपस में टेंशन होगी या नफ़रतें होंगी या दूरी होंगी, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो होंगे वो खैबर पख्तूनख्वा की आवाम करेगी। न वफाकी हुकूमत करेगी, न सूबाई हुकूमत करेगी, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा की आवाम करेगी। फिर 5 साल पीछे रह जाएंगे। तो मेरी कोशिश होगी कि मैं खैबर पख्तूनख्वा की आवाम का वकील बनूँ, इस्लामाबाद में उनका मुकदमा लड़ूँ, हमारे जो जायज़ मुतालबात हैं वो अपने प्रॉपर फोरम पे बात करके उनके लिए लेके आऊँ, ताकि हमारे सूबे में तरक्की हो। फॉर्मर फाटा में जो हमने कमिटमेंट की है उस पे जो है जो हमने उसको ऑनर करें। जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है उसमें अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के नौजवानों को, अपने पुलिस को सपोर्ट करें, उनके मोरल को जो है बुलंद करें। और साथ साथ जो हमारे इकनॉमिकल क्राइसिस हैं, साथ साथ हमारे जो सूबे के बकायाजात हैं उनके फ़ोरम्स हैं मांगने के। ये नहीं कि मैं यहाँ पर खड़े होके और या किसी रोड पे खड़े होके भड़क मार दूँ कि मुझे ये पैसे दे दे वरना मैं ये कर दूँगा। नहीं, उनके फ़ोरम्स हैं, उस फोरम्स पे जाके हमने अपना केस रिप्रेजेंट करना है, हमने वहाँ पर जाना है, हमने कहना है कि हमारी चीज़ें हैं, वहाँ पर हमने अपना मुकदमा लड़ना है। मुकदमा लड़ने के लिए अगर आपके पास बेहतरीन वकील होगा तो आप मुकदमा जीत सकते हैं। अगर आपके पास नालायक वकील होगा वो ऐसा ना हो कि आपकी अपनी चीज़ भी दे के वापस आ जाए। लिहाजा मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं नफ़रत न बढ़ाऊँ बल्कि मोहब्बतें बढ़ाऊँ, और इंशाअल्लाह ताला मेरी भरपूर कोशिश होगी। और मैं अपने यहाँ के मीडिया के दोस्तों को भी दावत देता हूँ कि आप आएँ, खैबर पख्तूनख्वा, पेशावर आएँ, मेरे मेहमान बने। आपका और हमारा बड़ा अच्छा एक ताल्लुक़ रहा है, रहेगा, और आप लोग आए मेरे सर, बड़ी मेहरबानी, आपने दावत दी। लेकिन सवाल एक और है कि आपके सूबे के सरबराह इस वक्त जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं, उन्होंने कहा है कि बिलावल गवर्नर केपी के लिए गवर्नर हाउस कराची में बना लें या सिंध हाउस में उनको जगह दें। कराची के पार्टी रहनुमाओं को सिंध हाउस में दाखिल नहीं होने दिया गया। गंडापुर ने बड़े इल्ज़ामात लगाए। बिलावल साहब पे ख़ास तौर पे उन्होंने डायरेक्ट जो है वो हिट किया है और कहा है कि हम उसको गवर्नर हाउस में घुसने नहीं देंगे, हम उसे रहने नहीं देंगे। तो क्या कहेंगे आप ये इस तरह की लैंग्वेज? देखिए, अगर एक बड़ी पोस्ट पे छोटे बंदे को बिठा दिया जाए, छोटी ज़िंदगी के बंदे को, तो इससे रिवाज है। देखिए, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब या मैं या कोई और कंट्रोलर सिंध हाउस के नहीं है। मुझे नहीं पता क्या वाक़या हुआ है, किस चीज़ क्यों नहीं हुआ। अक्सर हम भी आते हैं या जाते हैं किसी सूबे में और हमें भी कमरे फुल होता है, कोई चीज़ है, कोई ऐसा वाक़या होगा। सिंध आप पूरे पाकिस्तान में हर कोई आज़ाद शहरी, हम हर जगह जा सकते हैं, हर कोई जा सकता है। मुझे वाक़े का पता नहीं है, और न जो है बिलावल भुट्टो साहब या मैं जो है उसके कोई कंट्रोलर हैं, और कोई पाकिस्तान में किसी को नहीं रोक सकता कि आप जो है किधर जा सकते हैं, किधर नहीं जा सकते। पाकिस्तान के हर शहरी को है। आज मैं जिधर खड़ा हूँ, जिसने ये पाकिस्तान था उसने हर पाकिस्तान के शहरी को हक दिया। ये बताइएगा कि आपने अच्छी बात की है कि हुकूक तरीके से मांगे जाते हैं, लेकिन KPK का वज़ीर आला कहता है कि हमें हुकूक नहीं दिए गए तो हम इस्लामाबाद पे चढ़ाई करेंगे। ये कौन सा मंतक है कि इस्लामाबाद पे चढ़ाई करेंगे? देखें, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान में आइन भी है, कानून भी है। अगर वज़ीर आला साहब इस किस्म के बयानात देते हैं, वो चढ़ाई करेंगे, तो उनके साथ कानूनी तौर पर अमल दरामद होगा। तो अगर वो चढ़ाई करेंगे तो फिर मुझे नहीं लगता कि कानून को इजाज़त देगा कि वापस खैबर पख्तूनख्वा जाएंगे। तो फिर कानून को इजाज़त देगा, उन्होंने किसी और घर जाना है। गवर्नर साहब ये बताइए, लिहाजा मैं समझता हूँ कि आप एक ज़िम्मेवार ओहदे पे आ गए हैं
اپنی نالائکی اور نااہلی اور اپنی کوتاہی چھپانے کے لیے اگر آپ اسی سے اسٹیٹمنٹ دیں تو میں نہیں سمجھتی کہ ٹھیک ہے. آپ کو چاہیے مجھے بتائیں اس وقت خیبر پختونخوا میں لا اینڈ آرڈر سچویشن کیا ہے, اکنامیکل کرائسس ہیں, سب کچھ ہے. ہمارے سنی اتحاد کونسل کے بھائی ہمیشہ قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں کہہ رہے ہیں کہ اجلاس بلائیں, یہ صورتحال ہے. مجھے بتائیں کہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی کا اجلاس کتنے دن ہوا ہے آج تک. انہوں نے بجٹ بھی جو ہے وہ بھی غیر قانونی اور آئینی طور پہ جو شارٹ ٹرم جو ان کا بجٹ تھا آرٹیکل 125 کے تحت انہوں نے کیبنٹ سے پاس کرایا جو کہ نگراں حکومت کراتی ہے. وہ اجلاس نہیں بلا رہے لا اینڈ آرڈر سچویشن کے اوپر, وہ اکنامیکل کر رہے. آج کے جو ایشوز ہیں جو آپ کے ٹی وی پہ بیان کرتے ہیں کہ ہمارے صوبے کے یہ ایشوز ہیں, اس کا ایک فورم ہے اور وہ ہے صوبائی اسمبلی. تو کیا آج تک صوبائی اسمبلی کا اجلاس ہوئے؟ بالکل نہیں ہو رہا. ان کی میجورٹی بھی ہے پھر بھی پتہ نہیں کیوں خائف ہیں اپنے اجلاس بلانے سے. تو ایک فورم سے جو میں نے کہا ہے, میں نے پہلے ہی کہا ہے کہ میں یہاں کھڑے ہو کہ میں نہیں کہہ سکتا کہ وفاق ایسے کر دے ورنہ ایسے. فورمز ہیں موجود ہیں جہاں پر آپ کو اپنے کیس لڑنے پڑتے ہیں. اس قسم کے کیس جو ہے وہ سڑکوں پہ چوراہوں پہ نہیں لڑے جاتے, اپنے فورمز پہ لڑے جاتے ہیں. اور بالکل میں سمجھتا ہوں کہ میں کبھی بھی صوبے اور مرکز میں ایسی کوشش نہیں کروں گا کہ ہمارا کیس کمزور ہو. میں اپنے کیس کو مضبوط کروں گا کیونکہ میرے خیبر پختونخوا کی عوام کا مسئلہ ہے. اور خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے جو ہے میں نے پہلے بھی کہا کہ میں ہر سیاسی شخصیت صوبے میں جو موجود ہیں پولیٹیکل پارٹیز ان کے پاس جانے کو تیار ہوں تاکہ ہم اکٹھے ہوں اور اپنے صوبے کا کیس لڑیں اور اپنے صوبے میں امن و امان قائم کریں. اچھا یہ فرما دیجیے گا کہ ظاہر ہے ایک ایسے وقت میں ہے کہ واحد صوبہ ہے خیبر پختونخوا جہاں کنفیڈریشن کی صورتحال ہے, باقی میں سی ایم اور گورنر کے. ایسی صورتحال میں آپ جیسا کول مائنڈیڈ آدمی جو ہے وہ جو خیبر امین گنڈاپور سے کیا ذاتی تعلقات پہ ان کو کول ڈاؤن کرے گا یا پھر آئینی طور سے ان سے نمٹنے کی کوشش کرے گا؟ دیکھیں مجھے جو ابھی تو تھوڑے دن ہوئے لیکن مجھے بیک گراؤنڈ کا بھی پتہ ہے اور کچھ دن ہوئے پھر آگے جا کے اس کا بھی ہوگا. بیسیکلی آپ دیکھیں کہ اس وقت وہ کچھ چیزوں کو چھپانے کے لیے کام کر رہے ہیں. جس طریقے سے انہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب سے غداری کر کے سیٹ لی اور جس طریقے سے انہوں نے عمران خان کے بڑے قریبی دوستوں کو بڑے طریقے اور احسن طریقے سے ہاتھ کی صفائی کے ساتھ سائڈ لائن کیا. آج دیکھیں عمران خان کے قریبی دوست کہاں ہیں؟ نہیں ہیں. تو یہ وقت بتائے گا کہ انہوں نے کیا ہاتھ دکھائے تھے کیا نہیں. دیکھے یہ کچھ عرصے بعد آپ کو چلے گا. اور عمران خان کے جو قریبی ماضی میں آپ نے دیکھے ہوں گے جو ان کے دائیں بائیں ہوتے تھے آج وہ ایسے سمجھے کہ او ایس ڈی بنے بیٹھے ہوئے ہیں اور سائڈ پہ وہ فرنٹ لائن پہ نہیں آ رہے. ہم تو کہتے ہیں کہ آئے سنجیدہ لوگوں کو آگے آنا چاہیے اور بات کرنی چاہیے. میں وہ بیانات اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ انگیج ہوں اس قسم کے بیانات میں تاکہ وہ اپنے آپ کو سیاسی شہید بنانا چاہتے ہیں. ہم ان کو سیاسی شہید نہیں بننے دیں گے. گورنر صاحب یہ بتائیے گا, مولانا صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ آپ بھی اور علی امین گنڈاپور صاحب بھی ان کے حلقے سے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بطور گورنر اور وزیر اعلیٰ ان کے حلقے سے تعیناتی کا مقصد اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ٹف ٹائم دے. کیا آپ واقعی ان کو ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ مل کر یا پھر مولانا کے ساتھ مل کر علی امین گنڈاپور صاحب کو ٹف ٹائم دیں گے؟ دیکھیں مولانا صاحب سمجھتے نہیں, حقیقت ہے ہم ایک علاقے کے ہیں, سمجھنے کی کیا بات ہے اس میں. ٹف ٹائم دینے کے لیے وہ بات کر رہے ہیں کہ ہم ہر پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ پولیٹیکل ڈائلاگس کریں گے. ہم ٹف ٹائم کسی کو نہیں دیں گے. صوبے کی ترقی کے لیے ہم کام کریں گے. مولانا صاحب جب چاہیں گورنر ہاؤس ان کا ہے, آئیں میرے مہمان بنیں, وہاں پر میرے ساتھ کھانا کھائیں, مجھے تجاویز دیں. ہمارے سینئر پولیٹیشین ہیں, مجھے بلائیں گے, میں مولانا صاحب کے پاس چلنے کو تیار ہوں. سیاست چیزیں اپنی جگہ پہ ہے لیکن میں نے کہا ہے کہ ایک ٹائم ہوتا ہے سیاست کا اور الیکشن کا, جب وہ گزر جاتا ہے آپ نے دنیا کی سیاستدانوں کو دے گا پھر اپنے صوبے اور ملک کی ترقی کے لیے کام کریں. اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ ہر پولیٹیکل پارٹی چاہے مولانا صاحب ہیں, چاہے وہ شیر پاؤ صاحب ہیں, چاہے وہ پی ٹی آئی پی ہے, چاہے وہ جماعت اسلامی ہے, خوش قسمتی سے جو ہے ہمارے صوبے میں بہت زیادہ جماعتیں موجود ہیں اور میں نے ہر جماعت کے لیڈر کے پاس میں خود چل کے جاؤں گا اور یہ بات کروں کہ گورنر ہاؤس ان کا ہے اور صوبے کی ترقی کے لیے ہم نے مل کر کام